बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में NA-75 डस्का के हवाले से एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है जो कि आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूं। इंक्वायरी रिपोर्ट जो है वो मेरे हाथ लगी है, उसकी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूंगा। जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स गायब हुए थे उस रात को, फिर उसके बाद ये जो ज़िमनी इंतखाब का मार्का था, इसे कलअदम करार दे के दोबारा से ये ज़िमनी इंतखाब हुआ था। बहुत अहम तफसीलात हैं, किसने वो ऑफिसर्स गायब किए थे, क्या तफसीलात हैं, मुकम्मल इंक्वायरी रिपोर्ट जो है वो आ चुकी है। फिरदौस आशिक अवान साहिबा जो कि साबका वजीर भी हैं, मुआविन खसूसी भी रही, फिर पंजाब में भी उन्हें बड़ी अहम जिम्मेदारियां सौंपी गई, उनका इसमें क्या किरदार था, वो किस तरह से रंगे हाथों पकड़ी गई। वैसे ही तो उन्हें जो है वो कप्तान हुकूमत में जो उन्हें ओहदे मिले गए, वैसे तो उनको ओहदों से नहीं हटाया गया। बहरहाल वो किस तरह से रंगे हाथों पकड़ी गई हैं, उनका क्या किरदार था, ये तमाम तर चीज़ें भी जो है वो इस रिपोर्ट में मौजूद हैं। बहुत अहम तफसीलात हैं जो कि आज किसी इलाके में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। अंग्रेज़ी में नाज़रीन ये जो इंक्वायरी रिपोर्ट थी ये पेश की गई। बहरहाल जो इसका पूरा वो उर्दू एक वो तर्जुमा है वो जो है वो मैं आपके सामने जो है वो उसको मैंने ट्रांसलेट करने के बाद जो बहुत अहम चीज़ें हैं, ऑब्वियसली मुकम्मल इंक्वायरी रिपोर्ट तो बहुत बड़ी है, लेकिन जो क्रक्स है उसका वो मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। तो इंक्वायरी रिपोर्ट जो थी नाज़रीन, इस इंक्वायरी रिपोर्ट में धांधली का जिम्मेदार इलेक्शन कमीशन अफसरान DRO आबिद हुसैन और RO अत्तर अब्बासी को करार दिया गया। इसके अलावा इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर और रिटर्निंग ऑफिसर की नाअहली की वजह से डस्का इलेक्शन जो था वो सबूतास हुआ। इसके अलावा नाज़रीन रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि नाअहल DRO और RO को आइंदा कोई इंतजामी पोस्ट ना देने और इंतखाबी ड्यूटी से दूर रखने की जो है वो सिफारिश की गई। रिटर्निंग अफसरान ने जो है रिपोर्ट में नाज़रीन ये चीज़ कही गई कि रिटर्निंग अफसरान में बर वक्त फैसला करने का फुकदान नजर आया। इसके अलावा पोलिंग के रोज़ होने वाले वाकयात से पुलिस और इंतज़ामिया आगाह थी, लेकिन उनकी रोकथाम के लिए कोई ठोस इकदामात नज़र नहीं आए। इसके अलावा पुलिस ने भी अपनी जिम्मेदारियां पूरी तरह अदा करने में कोताही की। इलेक्शन ड्यूटी पर मामूर महकमा तालीम के मुलाजमीन भी वाकयात में मुलविस निकले। इसके अलावा CEO एजुकेशन सियालकोट मकबूल अहमद शाकिर भी अपनी जिम्मेदारी पूरी करने में नाकाम रहे। उन्होंने नाअहली और जानिबदारी का मुजाहरा किया और इस वजह से उनके खिलाफ भी जो है वो इंक्वायरी की जानी चाहिए। इसके अलावा नाज़रीन रिपोर्ट में मजीद ये भी इंकशाफ किया गया कि डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर फरखंदा यास्मीन उनके घर पर एक गैर कानूनी मीटिंग जो है वो मुनक़िद की गई। ये जो इल्ज़ाम था ये साबित हुआ। इनके ख़िलाफ़ जो है वो फौजदारी और महकमाना सख्त जो है वो कार्रवाई की जानी चाहिए। इसके अलावा पुलिस अफसरान और अहलकार गैर कानूनी सरगर्मियों में पूरी तरह मुलविस थे। उन्होंने इलेक्शन पर असरअंदाज होने की कोशिश की और इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जियों के मुर्तकिब जो है वो पाए गए। तो ये नाज़रीन बहुत एक अहम जो है वो ये मामला थे जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इसके अलावा नाज़रीन पुलिस अफसर जो थे उन्होंने 20 प्रेजाइडिंग अफसरान को RO ऑफिस की बजाय दूसरी जगह मुंतकिल करके दबाव के तहत नताइज तब्दील कराने में जो है वो मुलविस रहे। तो ये वो नाज़रीन एक मामला था कि वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो थे वो पुलिस अफसरान जो है वो उनको किसी दूसरी जगह पर लेकर गए। इसके अलावा पोलिंग अमले के मुख्तलिफ मफादात को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, ये भी उसमें रिपोर्ट में कहा गया है। इंक्वायरी कमेटी ने तमाम मुलविस अफराद के खिलाफ इंसबाती कार्रवाई और प्रिजाइडिंग अफसरान जो थे उनकी जानिब से नामजद पुलिस अफसरान के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की सिफारिश की गई। रिपोर्ट में 20 मुतनाज़ा पोलिंग स्टेशन पर तैनात पुलिस एहलकारों के खिलाफ भी महकमाना कार्रवाई की सिफारिश की गई और ये कहा गया कि प्रिजाइडिंग अफसरान सरकारी गाड़ी की बजाय प्राइवेट कार में RO ऑफिस के लिए रवाना हुए। वो दौरान ड्यूटी मुख्तलिफ अफराद से कॉल पर बातचीत करते रहे। दौरान इंक्वायरी
بعض افراد نے انکوائری میں تعاون بھی نہیں کیا۔ پریزائڈنگ افسران انکوائری کے دوران جھوٹ سے کام لیتے رہے، لیکن ڈی سی آر رپورٹ کے حوالے کے بعد پریزائڈنگ افسران نے آر او آفس کی بجائے دوسری جگہ جانے کا اعتراف بھی کیا۔ اس کے علاوہ ناظرین وہ جو فردوس عاشق اوان کے حوالے سے جو ایک پیراگراف ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو اس رپورٹ میں کہا گیا کہ فردوس عاشق اوان پر بھی جو ہے مطلب انگلیاں اٹھائی گئی، اور کہا گیا کہ اسسٹنٹ کمشنر یعنی کہ اے سی ڈسکا کے گھر پر ضمنی انتخاب میں دھاندلی کے لیے ایک میٹنگ ہوئی، جس میں فردوس عاشق اوان، وزیر اعلیٰ پنجاب کے ڈپٹی سیکرٹری علی عباس، ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ تعلیم محمد اقبال اور دیگر جو افراد تھے وہ موجود تھے۔ تو یہ ناظرین انکوائری رپورٹ جو کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے اس کو جو ہے وہ پیش کر دیا گیا ہے، اور اس رپورٹ میں یہ بہت بڑی ایک بات تھی، یہ ایک بہت بڑا انکشاف تھا کہ فردوس عاشق اوان نے جو ایک میٹنگ کی اے سی ڈسکا کے گھر میں ضمنی انتخاب کے دوران، وہ جو میٹنگ تھی وہ دھاندلی کے لیے جو ہے وہ ہوئی تھی۔ تو یہ بہت بڑی ناظرین ایک بریکنگ نیوز ہے۔ بہرحال اس کے بعد الیکشن بھی ہوا، اور الیکشن کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہاں پر شکست ہوئی، اور نواز لیگ جو تھی ان کا بندہ یہاں سے جیتا۔ مزید ناظرین اس رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پریزائڈنگ افسران کو شناختی کارڈ کی نقول پر بھی ووٹ ڈالنے کی اجازت دینے کا کہا گیا، عملے کو کہا گیا۔ حالانکہ نارملی طور پر اس طرح سے ہوتا نہیں ہے کہ شناختی کارڈ کی کاپی کے اوپر آپ جو ووٹ ہیں وہ ڈالیں۔ اوریجنل شناختی کارڈ جو ہونا جو ہے وہ آپ کا لازمی ہے، اسی کے اوپر ووٹ ڈال سکتا ہے، کاپی آپ نہیں لے کے جا سکتے۔ بہرحال اس میں یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ کاپی پر ووٹ ڈالنے کی اجازت دی گئی۔ اس کے علاوہ ناظرین عملے کو کہا گیا کہ پولیس اور انتظامیہ کے کام میں مداخلت نہیں کرنی، انتخابی عملے اور سرکاری مشینری قانون توڑنے والوں کے کٹ پتلی بنے رہے۔ اس کے علاوہ رپورٹ میں لاپتہ پریزائڈنگ افسران کا کردار بھی مشکوک قرار دیتے ہوئے الیکشن کمیشن کے جو اپنے افسران تھے ان کو بھی ذمہ دار قرار دیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین یہ پوری ایک انکوائری رپورٹ تھی ڈسکا الیکشن، جو کہ بہت بڑا ایک متنازعہ بنا رہا، اور اس کے اوپر اوبیسلی سب سے پہلے تو 20 جو پولنگ سٹیشنز تھے ان کے نتائج رکے رہے، پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن یہ سارا معاملہ گیا، نواز لیگ اور پاکستان تحریک انصاف دونوں نے جو ہے وہ اپنا مقدمہ لڑا، لیکن الیکشن کمیشن نے اس الیکشن کو کالعدم قرار دینے کے بعد دوبارہ پولنگ کی ایک ڈیٹ دی، اور اس کے بعد یہ جو الیکشن تھا وہ دوبارہ کرایا گیا۔ بہرحال یہ جو ڈسکا کا علاقہ تھا سیالکوٹ کا، یہ ویسے ہی نواز لیگ کا ایک گڑھ سمجھا جاتا ہے، اور یہاں پر ہمیشہ نواز لیگ جیتتی آ رہی تھی۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے انہیں کافی ٹف ٹائم دیا، جو الیکشن کے نتائج ہمارے سامنے آئے، تھوڑے مارجن سے جو جیت تھی وہ ہوئی نواز لیگ کی، لیکن یہ جو ایک انکوائری اور اس میں جو خوفناک انکشافات ہے، میرے خیال سے عمران خان صاحب کو اس کو دیکھنا چاہیے، اور فردوس عاشق اوان پر یہ جو انگلیاں اٹھائی گئی ہیں، وہ جو میٹنگ والا سارا معاملہ میں نے آپ کے سامنے رکھا، اس کے اوپر بھی عمران خان صاحب کو دیکھنا چاہیے، اور دیکھنا چاہیے کہ یہ کون سے افراد جو تھے اس میں اس انکوائری رپورٹ کی روشنی میں، اور مزید بھی اگر وہ کوئی انکوائری کرانا چاہتے ہیں تو اس کو دیکھ کر یہ تمام تر چیزوں کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لینا پڑے گا۔ بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ آپ ناظرین کی خدمت میں ہم پیش کرتے رہیں گے۔ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی لکھنا ہے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔